बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, पल राख टीवी में खुशामदीद कहते हैं। आज आपको एक ऐसा जादू दिखाएंगे, शायद आपने देखा होगा लेकिन समझा नहीं होगा कि ये जादू किस तरह होता है। ये है मेरे पास 4 मुख्तलिफ किस्म के रील, 1 2 3 और ये येलो वाला 4। ये 4 रंग मुख्तलिफ रंगों के रील है। इन रीलों को मैं इस खाली डब्बे में डाल रहा हूँ। ये डब्बा भी अंदर से आपको दिखाता हूँ, एक दफ़ा आप ये भी चेक कर ले, फिर ये ना कहना कि भाई ये इसके अंदर पहले से मौजूद थे। ये एक खाली डब्बा है, आप देख सकते हो अंदर से बिल्कुल खाली डब्बा है ये। तो इसके हम बनाएंगे ऐसे 2 तह। ये अब इसके अंदर हम डालेंगे यही रील, ये आपके सामने है, आप देख सकते हो। मोहम्मद खान इधर आओ। नाजरीन, ये रील सारे इसके अंदर मैं डाल रहा हूं आपके सामने। फर्स्ट रील मैंने इसके अंदर ये डाल दिया है, ये दूसरी नंबर पर ये डाल दिया है, ये तीसरी नंबर पे ये डाल दिया है, ये और ये रह गया, ये भी डाल देते हैं, लोस बच का और ये भी इसके अंदर डाल दिया है। अभी ये सारे हमने इसके अंदर डाल दिए, आप देख सकते हो इसके अंदर है सारे। अभी इसी को हम बंद करते हैं एक दफा ऐसे। चुप करो, चुप। अभी आपको हम दिखाएंगे कि यही रील इसके अंदर पड़े हैं और आपको दिखाएंगे कि ये रील कैसे हम एक दूसरे के साथ जोड़ेंगे और आपको दिखाएंगे कि ये आपस में कैसे जुड़ गए। आप देख सकते हो हमारे पल राख टीवी के स्क्रीन पर। सबसे पहला हमने कौन सा रंग डाला था? सबसे पहले आप वीडियो को रिवर्स करके देख सकते हो। सबसे पहले हमने डाला था ये रंग, ये, उसके बाद डाला था ये ग्रीन, आप देख सकते हो। उसके बाद डाला था ये रेड और आखिर में डाला था ये ब्लू। ये ब्लू रंग पंसा हुआ है थोड़ा सा, ये देख लिया है आपने। और आपको हम डब्बा खोल कर दिखाएंगे कि इस डब्बे के अंदर कुछ भी नहीं। ये देखो, दोनों साइड से देख लें, वो भी गायब और उससे ये वाले निकल आए, क्योंकि ये वाले, ये पकड़ो, और इसको आपस में हमने कैसे जोड़ दिया है आपके सामने है। ये और ये आखिर पे येलो। देखो ये आपस में डब्बे के अंदर एक दूसरे के अंदर कैसे देख लिया ये। और अभी आपको इसका ट्यूटोरियल बताते हैं कि ये आप किस तरह कर सकते हो। नाजरीन, हर एक जादू जो आपको पहले से पता ना हो तो वो आपके लिए बहुत बड़ा जादू है। जब पता चल जाए कि ये जादू इस तरह होता है तो फिर जादू मादू कोई नहीं, सिर्फ और सिर्फ हाथ की सफाई है। नाजरीन, ये देखे ये किस तरह एक दूसरे के अंदर चले गए। ये न तो इसके ऊपर कोई सिलाई हुआ है, ये न इसमें कोई और सफाई है, ये सारे एक दूसरे के अंदर बंद हो गए। ये आप देख सकते हो, ये हमने एक एक करके डब्बी के अंदर डाला था और ये सारे इकट्ठे हो गए। ये कैसे हुआ, आइए अब इसको देखते हैं। लेकिन उससे पहले एक गुजारिश है कि हमारा पल राख टीवी का जो मैजिक चैनल है इसको पहले लाइक करो, शेयर करो, फॉलो करो, इसको सब्सक्राइब करो और हाँ, ये जो घंटी वाला निशान है इसको ज़रूर दबाओ ताकि हर आने वाला जादू आपके पास खुद ब खुद आ सके।
تو ناظرین جیسا کہ آپ کو ہم نے دکھایا کہ یہ کس طرح ہم نے یہ جادو کر کے دکھایا ہے، ابھی آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ ہوتا کیسے ہے۔ محمد خان اس کو پکڑو اس طرح، نہیں نہیں اس طرح پکڑو، کون سا سے داخلے سے کلاؤ کا۔ ناظرین ابھی آپ کو سمجھاتے ہیں بلکہ آپ کو دکھاتے ہیں کہ یہ آپ کس طرح کر سکتے ہو۔ ناظرین سب سے پہلے ہم نے یہ ڈال دیا ہے، آپ کے سامنے ہے، اس کے بعد یہ والا ریل ڈال دیا ہے یہ، اور اس کے بعد یہ والا ریل ڈال دیا ہے، رہ گیا یہ آخری والا ریل۔ اس آخری والے ریل میں سارا جادو اسی میں ہے کہ یہ ہم کس طرح ڈالیں گے اور اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے۔ ناظرین یہ جو آخری ریل ہے، اس ریل کے ساتھ تو اس قسم کے 3 ریل اور باندھے گئے ہیں، یعنی 3 یہاں ڈال دیے، چوتھا یہ ہے، اور اس قسم کے 4 ریل اس کے پیچھے اور بھی ہے جو کہ میرے ہاتھ میں ہیں اس ٹائم آپ دیکھ سکتے ہو۔ اس کو ایک ربڑ بینڈ لگایا گیا ہے، آپ کو میں دکھاتا ہوں نزدیک سے، یہ ربڑ بینڈ کے ساتھ اس کو اکٹھا کیا گیا ہے، رول کیا گیا ہے بڑے طریقے کے ساتھ تاکہ کسی کو نظر نہ آئے، اور بڑے چالاکی کے ساتھ یہ آپ کو دکھایا جاتا ہے اس طرح، اور اس کے اندر یہ آخری ریل بھی ڈالا جاتا ہے۔ جیسا اس کے اندر یہ آخری ریل ڈال دیتے ہیں تو اس کے ساتھ وہ دوسرے ریلوں کو بھی چھوڑ دیتے ہیں۔ آپ کو نظر آتے ہیں کہ شاید اس نے ایک ریل چھوڑا ہے، لیکن ایک ریل نہیں ہوتا ہے، اس کے ساتھ ہم نے دوسرے ریل لگائے ہوتے ہیں، یعنی کہ اس کے ساتھ باندھے ہوئے ہوتے ہیں۔ یہ دیکھیں یہ والے، یہ الگ ریل ہے، یہ جو پہلے سے پلانٹیڈ ہے یعنی کہ بنے ہوئے ہیں، پکڑو۔ اور اس کے بعد یہ والی ریل جو ہے، یہ جو آپ کو دکھایا گیا وہ یہ ریل ہے، یہ وہ سارے ریل یہ ہے۔ اس کا جو آخری یلو کلر کا جو ریل ہے اسی میں سارا گیم ہے، اسی سے ربڑ بینڈ ہٹا کے سارے چھوڑ دیتے ہیں، اور پھر ایک ایک کو پکڑ کر کے ایک ایک دکھایا جاتا ہے۔ امید کرتا ہوں کہ یہ سٹیج کا میجک ہے، سٹیج کا جادو ہے، آپ کر سکتے ہو چوک پہ، چوراہے پہ، سٹیج پہ، گھر میں، شادی کے بیاہ کے موقع پر، سالگرہ کے موقع پر یہ جادو آپ کر سکتے ہو اور اپنے دوستوں کو حیران کر سکتے ہو۔ دے دو اجازت، اللہ حافظ۔